अस्सलाम वालेकुम। कश्मीर डिजिटल के साथ मैं हूँ डॉक्टर सानिया तारिक। नाज़रीन, आज़ाद कश्मीर के अंदर महकमा सेहत की जो प्रोग्रेस है वो कैसी है, किस तरह से काम कर रहा है महकमा, और फ्यूचर की अगर हम बात करें तो कितनी इंप्रूवमेंट आ सकती है, आवाम को किस तरह से फैसिलिटेट किया जा सकता है, इन सब पे बात करने के लिए मेरे साथ मौजूद हैं डीजी हेल्थ डॉक्टर सरदार आफ्ताब हुसैन, जो कि डीजी पॉपुलेशन भी आज़ाद कश्मीर के और उसके साथ साथ डीजी हेल्थ भी हैं। उनसे बात करेंगे और जानेंगे कि अभी इस वक्त उन्होंने बड़ी चैलेंजिंग टाइम में, अगर हम बात करें तो डिपार्टमेंट उनके हिस्से में आया या उनको ये पोर्टफोलियो या ये जो असाइनमेंट है वो मिली है, तो उनसे जानेंगे कि उनका क्या विजन है, किस तरह की पॉलिसी मेकिंग वो कर सकते हैं चीज़ों को बेहतर करने के लिए, और क्या इंप्रूवमेंट जो आज़ाद कश्मीर की पब्लिक है उनको देखने को मिलेंगी एजीके का जो हेल्थ डिपार्टमेंट है उसके अंदर। सबसे पहले तो सर आपको पॉडकास्ट में खुशामदीद। तो मुझे बताइएगा कि बड़ी चैलेंजिंग सी सिचुएशन है डीजी हेल्थ होना, ठीक है, बहुत बड़ा ओहदा भी है, सारी चीज़ें, लेकिन उसके साथ जितना बड़ा ओहदा होता है उतनी बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ भी होती हैं। तो अगर हम स्टार्ट करें, इस वक्त एजीके के अंदर जो ओपीडी है उसका बाइकआउट किया हुआ है यंग डॉक्टर्स एसोसिएशन की तरफ से, उनके मुतालबात हैं, सारी चीज़ें, तो उस पर आपका मौक़िफ़ लेना चाहूँगी कि क्या वजूहात हैं और क्या महकमे ने किस तरह से उन लोगों को फैसिलिटेट नहीं किया या करने की कोशिश की है, कब तक रहेंगी ये चीज़ें या बेहतर होंगी? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले डॉक्टर सानिया, मैं आपका शुक्रगुजार हूँ कि आपने मुझे यहाँ पे बुलाया और डिपार्टमेंट ऑफ हेल्थ के हवाले से कुछ क्वेश्चनिंग आपने की। तो सबसे पहले ये है कि यंग डॉक्टर्स के हवाले से मैं बात करूँगा। यंग डॉक्टर्स और पाकिस्तान में पीएम में आज़ाद जम्मू कश्मीर जो है, इन्होंने हड़ताल की कॉल दी, अपने मुतालबात भी हुकूमत को पेश किए। तो जो महकमे ने वर्किंग करनी थी वो वर्किंग करते हुए हम हुकूमत तक पहुँचाए मुतालबात उनकी, और इस हवाले से मीटिंग्स भी हुई है, मुख्तलिफ लेवल पे मीटिंग्स हुई। जनाब वज़ीर सेहत के साथ मीटिंग हुई, फिर जनाब प्राइम मिनिस्टर साहब के साथ मीटिंग हुई, जिसमें उसूली तौर पे इत्फाक कर लिया गया है कि इनकी जो जायज़ बातें हैं, देखिए जो मुतालबात होते हैं तो एक लंबी चौड़ी लिस्ट होती है। तो जहाँ पे आपकी स्कार्सिटी ऑफ रिसोर्सेज हो, रिसोर्सेज कम हो और मसाइल ज़्यादा हों, तो वहाँ पे आपने जो नीड बेस पे आपने प्रायोरिटीज़ प्रायोरिटीज़ करनी होती हैं कि क्या क्या चीज़ें आप कर सकते हैं और क्या क्या लॉन्ग टर्म में होनी है। अब ये है कि इसमें चंद एक जो ज़रूरी नोयत के मामलात थे उन पे हुकूमत ने बड़ा संजीदगी से गौर किया, और जनाब वज़ीर आज़म ने जो उनके बकायाजात थे उसके हवाले से बड़ी मस्बत पेश रफ्त है, और इंशाअल्लाह वो उनकी अदायगी से इत्फाक फरमाया। अब दूसरा ये है कि वो जहाँ तक ओपीडीज़ की बाइकाट का तल्लुक़ है, हमने डॉक्टर साहिबान को रिक्वेस्ट की कि फ़िलहाल आपके जो मुतालबात हैं उन पे हमदर्दाना गौर किया जा रहा है, और ये इंशाअल्लाह जल्दी नोटिफाई हो जाएंगे, जिसमें चंद बड़े जेन्युइन इश्यूज़ थे कि एक तो उनका जो प्रमोशन के हवाले से उनको फ्रीज़ किया गया था, उनको डीफ्रीज़ किया जाए, इस हवाले से भी वर्किंग मुकम्मल है, इंशाअल्लाह 1-2 दिन में नोटिफाई हो जाएगा। अच्छा, बीइंग अ डीजी हेल्थ जब आपने चार्ज संभाला तो आज़ाद कश्मीर के अंदर जो गवर्नमेंट हॉस्पिटल्स हैं उनकी सिचुएशन, अगर हम परिफ्रीज की बात करें, हम हमारे जो BHUs होते हैं या RHCs होती हैं, उनकी क्या सिचुएशन है, क्या समझते हैं, इम्प्रूवमेंट की ज़रूरत है या अच्छा काम कर रही है? देखिए, जो सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है वो सर्विस डिलीवरी है। सर्विस डिलीवरी बेहतर होगी तो आपको लोगों को एतमाद आएगा, ऐसे ही। और रिस्पॉन्सिवनेस जो है वो उतना नहीं है जितना रिक्वायर्ड है। तो इन चीज़ों को हमने फोकस किया है, फिक्स, तो और इसी पे हम वर्किंग भी कर रहे हैं और डेली बेसिस पे हम प्रोग्रेस भी ले रहे हैं। तो इंशाल्लाह आने वाले दिनों में ये इसमें मज़ीद बेहतरी होगी। हमारे वज़ीर आज़म साहब का ये विजन है, हमारे जो चीफ सेक्रेटरी हैं इज़ वेरी पॉजिटिव, हमारे जो सेक्रेटरी हेल्थ हैं इज़ वेरी पॉजिटिव और वर्किंग ऑन दीज थिंग्स। अच्छा, इसी के हवाले से अगर साथ ही हम बात करें तो गवर्नमेंट की तरफ से हेल्थ कार्ड को बहाल किया गया, बहुत अच्छी सहूलत थी, लेकिन साथ ही पब्लिक की तरफ से एक और जो चीज़ पे क्रिटिसाइज़ किया जा रहा है कि गवर्नमेंट के अपने जो अस्पताल थे, मुजफ्फराबाद के अंदर अगर हम बात करें, कार्डियक हॉस्पिटल और एम्स हॉस्पिटल के अंदर बैंक उसको अलाउ नहीं किया गया कि वो हेल्थ कार्ड पे अपनी वो सर्विसेज जारी करें, लेकिन प्राइवेट हॉस्पिटल्स में सबको बड़ी तादाद में उनको फैसिलिटेट किया गया। तो क्या ये आवाम के लिए कोई सहूलत थी या फिर कारोबारी जो लोग थे उनको फैसिलिटेट करना था? देखिए, ये यूनिवर्सल हेल्थ कवरेज है, इसमें अक्रॉस द बोर्ड जो है वो किया गया है। जहाँ तक इम्पैनलमेंट का तल्लुक है तो उसमें चंद लिस्ट होती है, लेकिन क्राइटेरिया होता है। अच्छा। उसको जो अस्पताल फुलफिल करता है तो उसको
اس کو وہ امپینل کرتے ہیں. تو اس میں جو ہمارے 2 ہاسپٹل تھے مظفر آباد کے, جو کارڈیا کا اسپتال تھا اور دوسرا ایمز ہاسپٹل تھا, وہ بھی امپینل ہو گئے ہیں, اور آنے والے دنوں میں انشاءاللہ, بلکہ ایمز میں تو شروع ہو گیا اور کارڈیا کا اسپتال میں بھی جو ہے نا وہ شروع کر دیا جائے گا. یہ امپینل تو ہو گیا ہے. اس میں چونکہ اپلیکیشنز آپ نے اپلوڈ کرنی ہوتی ہے, اس میں اسٹیجز ہیں, تو وہ امپینلمنٹ ہو گئی ہے اس کی بھی, اور انشاءاللہ یہاں بھی سروسز شروع کر دی ٹھیک ہے. جائیں گی. اچھا مجھے ساتھ ہی یہ بھی بتائیے گا کہ آپ چونکہ ڈی جی پاپولیشن بھی ہیں اور ساتھ میں ڈی جی ہیلتھ بھی ہیں, تو ڈی جی پاپولیشن کے اس کے اکارڈنگ اگر ہم بات کریں, سروسز کی بات کریں, تو وہاں پہ کیا پالیسی میکنگ ہو رہی ہے, کیا کیا گولز ہیں؟ دیکھیں, ہم نے پاپولیشن پالیسی کا ڈرافٹ تیار کیا ہے, دی آن دی وے ٹو کابینٹ ہے. انشاءاللہ کابینٹ میں پیش کر دیا جائے گا, اور بہت جلد پاپولیشن پالیسی نوٹیفائڈ ہو جائے گی, اس کے بعد امپلیمنٹڈ ہوگی. یہ بڑا کام ہے. پھر نیشنل ایکشن پلان جو ہے وہ ہم نے ریوائز کیا ہے. اس کے علاوہ جو کمیونٹی مڈ وائفس ہیں ان کا جو ہے وہ کریکولم بھی ہم نے ریوائز کیا ہے. اس کے علاوہ جو مختلف ایکٹیویٹیز ہیں, فرض کیا ہمارا جو CPR ہے نیشنل لیول پہ بھی کم ہے, ہمارا بھی کم ہے, 34% ہے. اس کو بڑھانے کے لیے ہم اقدامات کر رہے ہیں. اور اس کے علاوہ جو پاپولیشن گروتھ ریٹ ہے وہ 1.61% ہے AJK کا, جو ایز کمپیئر ٹو نیشنل 2.5% نیشنل ہے, اس سے کم ہے. لیکن پھر بھی اس کو ہمیں اور کم کرنا ہے. پھر جو ٹوٹل فرٹیلیٹی ریٹ ہے, اور اس کو بھی ہم نے کم کرنا ہے, چونکہ اس وقت ہمارا ٹرپل برڈن آف ڈیزیز ہم فیس کر رہے ہیں. کمیونیکیبل ڈیزیز, نان کمیونیکیبل ڈیزیز, اور پاپولیشن از آلسو ون آف دی میجر کنسرن ہے. کیونکہ گروتھ ریٹ جو ہے وہ پوری دنیا میں ہمارے وطن عزیز کا زیادہ ہے, تو اس کو ہم نے فوکس کیا ہے, اور اس کو ہم کر رہے ہیں. ہماری ایکٹیویٹیز جو ہیں وہ ڈور ٹو ڈور ایکٹیویٹیز جو ہے وہ بھی بہت جلد ہم پورے AJK میں شروع کر رہے ہیں, جس میں اویئرنیس ہے, اس کے بعد جو کموڈیٹیز ہیں ان کی ڈسٹریبیوشنز ہے, اور انشاءاللہ اس کے بڑے بہتر اور اچھے نتائج آئیں گے. چونکہ بنگلہ دیش نے یہی پریکٹسز اڈاپٹ کی, تو وہ جو انٹرنیشنل بیسٹ پریکٹسز ہیں ان کو ہم اڈاپٹ کر کے ہم جو ہے وہ اپنے نتائج جو ہے وہ انشاءاللہ. ٹھیک ہے. اچھا مجھے ایک اور بات بتائیے گا کہ آپ چونکہ اب DG ہیلتھ بھی ہیں اور ہماری ایک بڑی پاپولیشن یوتھ کی ہے, اس میں ہمارے بڑے ایجوکیٹڈ پروفیشنل لوگ بھی ہیں, تو اگر ہم بات کریں جو الائڈ ہیلتھ پروفیشنلز ہیں ان کی 4 سالہ BS کی وہ ڈگری کرتے ہیں یا فزیوتھراپسٹ ہیں, تو ان کی جب پوسٹ اناؤنس ہوتی ہے کوئی بھی, تو وہاں پہ 2 سالہ ڈپلوما والے جو بچے ہوتے ہیں ان کے لیے ہوتا ہے کہ ریکوائرمنٹ یہ ہوگی, تو وہ اور کوالیفائڈ ہو جاتے ہیں اس پوسٹ کے لیے. تو کیا امید رکھی جا سکتی ہے کہ ان کے لیے بھی کوئی بہتری ہوگی؟ اس وقت جو سچویشن ہے 25% ان کے لیے کوٹا رکھا گیا ہے, تو اس میں بتدریج اضافہ کیا جائے گا. انشاءاللہ آنے والے دنوں میں اس میں بتدریج اضافہ ہوگا, اور انشاءاللہ ان کے لیے بھی ایکول اپرچونیٹیز ہوں. ہاں, اس میں ایک اور چیز بھی ہے کہ ہمارے جو DHQs ہے وہاں پہ فزیوتھراپسٹ کی ایک پوسٹ موجود ہے, لیکن اس پہ ایڈورٹیزمنٹ کبھی بھی نہیں ہوتی. محکمہ جو صحت ہے وہ کبھی بھی اس پہ ریکروٹمنٹ نہیں کرتا. کیوں؟ ایگزسٹنگ رولز جو ہے نا اس کے تحت بائی پروموشن ہے. ٹھیک ہے. بائی پروموشن جو پوسٹ ہوتی ہے اس میں ایڈورٹیزمنٹ نہیں ہوتی. ٹھیک ہے. جو ڈائریکٹ ریکروٹمنٹ کی ہوتی ہے اس پہ ایڈورٹائزمنٹ ہوتی ہے. ٹھیک ہے. وہ بھی آپ جو اگر ادا کرنا تو اس کے لیے پہلے ریکوزیشن بھیجنی ہوتی ہے PSC کو, تو اس کے بعد ہم اس پہ ورک کر رہے ہیں. اوور آل پورے ہمارے جو کنسرن اسٹاف ہے پورا ڈیٹا کلیکٹ کر رہے ہیں. کوئی ڈیٹا ہے کچھ ہم دیکھ رہے ہیں نا, اس کو کراس ویریفائی کر رہے ہیں. ٹھیک ہے. تو ویریفیکیشن کے بعد ہم دیکھیں گے کہ کل کتنی پوسٹ ہیں, تو پھر اکارڈنگلی جو پروموشن کوٹا کی ہوئی پروموشن میں دیں گے, جو ایڈورٹائزمنٹ میں دینی ہوئی ایڈورٹائزمنٹ میں دیں گے, PSC کو جو بھیجنی ہو وہ PSC میں بھیج دیں. چلیے سر, مجھے بتائیے گا کہ چیلنجنگ سیٹ ہے جیسے میں نے پہلے بھی کہا, تو کیا امید رکھی جا سکتی ہے, کتنی امپروومنٹ آئے گی؟ کیا جی انشاءاللہ بہت امپروومنٹ آئے گی. دیکھیں اوور آل جو ہے نا سینیریوز ہے, اس میں یہ ایشوز آف دی گورننس ہیں, ایشوز آف دی فائنینشیل ایشوز ہیں, پھر جو ہے وہ HR کا ایشوز ہے. آپ کے جو ریکوائرڈ اسکل ورک فورس ہے وہ اتنی نہیں ہے جتنی آپ کے ایز پر انٹرنیشنل کرائٹیریا یا WHO کا کرائٹیریا اس کے تحت نہیں ہے, بلکہ اس سے 50% سے بھی لیس ہے. جب آپ کی اسکل ورک فورس 50% سے کم ہو تو وہاں آپ کوریج, ایک تو ہوتی ہے کوالٹی کوریج اور کوالٹی کوریج, وہاں تو کوالٹی کی بات تو بات کی آتی ہے, پہلے کوریج بڑھانا پڑتا ہے. تو ہم ابھی اس مرحلے پہ رہے ہیں کہ پہلے ہم اپنا کوریج بڑھائیں تو پھر ساتھ میں کوالٹی کو بھی بہتر کرتے جائیں. اچھا ڈاکٹر صاحب, جیسے میں نے بات کی کہ بہت چیلنجنگ سیٹ ہے, آپ پہ رسپانسبلٹیز بھی زیادہ ہیں, برڈن بھی کافی ہے, تو کیا سمجھتے ہیں کہ کتنی امپروومنٹ لائی جا سکتی ہے ہیلتھ ڈپارٹمنٹ کے اندر؟ کون کون سی پالیسیز بنائی جا سکتی ہیں کہ ریولیوشن آ جائے جو AJK کا شعبہ صحت ہے اس کے اندر؟ بنیادی طور پہ میں عرض کروں کہ AJK ہیلتھ کے ڈپارٹمنٹ کی جو
इंडिकेटर्स हैं वो एज़ कम्पेयर टू रेस्ट ऑफ दी रीजन्स बड़े अच्छे हैं. ठीक है. बस ये इन्फेंट मोर्टेलिटी रेट हमारा जो है वो 47 पर 1000 लाइव बर्थ है एज़ कम्पेयर टू नेशनल जो 62 पर 1000 लाइव बर्थ है. इसी तरह मैटरनल मोर्टेलिटी रेशो 104 पर 100,000 है, ठीक है. जो कि अगर नेशनल लेवल पे देखें तो 178 पर 100,000 है, ठीक है. जो कि हमसे बहुत ज़्यादा है. इसी तरह वी आर पोलियो फ्री फॉर द लास्ट 25 ईयर्स, मोर देन 2 डेकेड्स हम पोलियो फ्री हैं. इसी तरह जो बाकी इंडिकेटर्स हैं हमें, जो स्टंटिंग है, मेल न्यूट्रिशन इंडिकेटर हैं, वो भी एज़ कम्पेयर टू रीजन्स अदर रीजन्स हैं मच बेटर है. तो हम उम्मीद करते हैं कि इसी डेडिकेशन के साथ इसमें वो इम्प्रूवमेंट की गुंजाइश तो होती है, हर वक्त ऐसे ही. होती है. तो इसी डेडिकेशन के साथ, इससे बेहतर डेडिकेशन के साथ काम करेंगे तो इंशाल्लाह वी विल बी एन एग्जांपल फॉर होल कंट्री. दो कि हमारे पास इस वक्त एचआर का जो इशू है वो एग्जिस्ट कर रहा है. जो स्किल वर्कफोर्स है हमारी जितनी रिक्वायर्ड है उतनी नहीं. ठीक है. हमें अब उस तरह की क्वालिटी हेल्थ सर्विसेज नहीं दे रहे. हमारा जो रिस्पॉन्सिव है वो बड़ा स्लो है, पुअर है. ठीक इस है. पे हमें कंसंट्रेट करने की ज़रूरत है. आई हैव जस्ट रीजॉइन माई डिपार्टमेंट हेल्थ फ्यू डेज अगो एंड आई एम planning on it that we will improve service delivery, focusing service delivery, और इसी तरह हम रिस्पॉन्सिव को बेहतर करेंगे और इंशाल्लाह बाकी जितने भी इश्यूज़ हैं हर एक इश्यूज़ को एड्रेस कर रहे हैं और आने वाले दिनों में काफ़ी आपको इम्प्रूवमेंट नज़र आएगी. अच्छा सर, ये जो आपने बात की ना कि हमारे पास स्किल्ड जो फोर्स है या लोग हैं, मैन पावर है वो कम है, तो क्या समझते हैं कि कैसे इसको इम्प्रूव किया जा सकता है, इस गैप को कैसे इसमें फुलफिल ये करेंगे? मैं गुजारिश करूँ कि अगर आप बेंच मार्क करें 1 to 100 तो इसमें हमारा जो सपोर्टिंग स्टाफ है उसका परसेंटेज है 62 ठीक और है. जो प्रोफेशनल है उनका है 38. ओ, तो ये ह्यूज गैप है. ठीक है. हमने सर्विस डिलीवरी इम्प्रूवमेंट के लिए ज़रूरी है कि आपका जो प्रोफेशनल्स हैं, डॉक्टर्स हैं, नर्सिस हैं, पैरामेडिक्स हैं और दीगर टेक्निकल लोग हैं, इनकी तादाद ज़्यादा हो ठीक है. तो आपको जो है वो सर्विस डिलीवरी में इश्यूज़ नहीं आते. अब ये है कि नंबर ऑफ़ डॉक्टर्स जो हैं वो एज़ कम्पेयर टू पॉपुलेशन जो है वो बहुत कम है. WHO का क्राइटेरिया कि 1000 पॉपुलेशन पे एक डॉक्टर होना चाहिए, ठीक है. जबकि नेशनल क्राइटेरिया जो पाकिस्तान का क्राइटेरिया है कि 1200 की पॉपुलेशन पे एक डॉक्टर अवेलेबल है. हमारा जो एजेके का क्राइटेरिया है मोर देन 3000 पॉपुलेशन पे एक डॉक्टर है. जी. इसी तरह अगर डेंटल सर्जन का ले लें तो मोर देन 49,000 पॉपुलेशन पे एक डेंटल सर्जन अवेलेबल है. ठीक है. तो इन चीज़ों को हमने फोकस करना है और ख़ास करके वुमेन एंड चिल्ड्रन की जो हेल्थ है उसको हमने फोकस करना तो इंशाल्लाह इम्प्रूवमेंट आए. अच्छा सर, एक और सवाल के मेंटल हेल्थ की अगर हम बात करें जी. तो क्या कोई उस तरह का गोल भी है कि उस पे भी काम करना है, स्पेशली वीमेन की जी, मेंटल हेल्थ मैं पे? अर्ज करूं कि इस वक्त जो है वी आर फेसिंग ट्रिपल बर्डन ऑफ डिजीज. ऐसे ही. कम्युनिकेबल डिजीज, नॉन कम्युनिकेबल डिजीज, मेंटल हेल्थ और इंजरीज और पॉपुलेशन, हाई ग्रोथ रेट पॉपुलेशंस, ये हमारे इश्यूज हैं. मेंटल हेल्थ को हमारे जो नेशनल लेवल पे है प्राइमरी हेल्थ केयर में इनकॉर्पोरेट किया जा रहा है. पूरी दुनिया में यह है कि प्राइमरी हेल्थ केयर को फोकस किया जा रहा है और हम भी इस सिमत में निकल पड़े हैं कि हम भी अपने प्राइमरी हेल्थ केयर को फोकस करें. आप भला जब तक आपका चूंकि प्राइमरी हेल्थ केयर सिस्टम जो है वो स्ट्रांग नहीं होगा, ऐसे ही. आप भला अस्पताल पे अस्पताल बनाते जाएं, आपका मोर्टेलिटी और मॉर्बिडिटी कम नहीं होगा. फिर उसके बाद आपके जो बड़े हॉस्पिटल्स होते हैं वो भी बर्डनाइज हो जाते जी हैं. और बर्डन हो जाते हैं. तो इसलिए ये ज़रूरी है कि प्राइमरी हेल्थ केयर को फोकस किया जाए, उसमें ज़्यादा से ज़्यादा जो है वो उसकी स्ट्रेंथनिंग हो और सर्विस डिलीवरी को बेहतर किया जाए. तो मेरे ख्याल में इसमें फ़ायदा होगा. इकोनॉमी जो है वो आपको वो भी स्ट्रांग होगी, बेहतर होगी. ऐसे ही. आपका एक्स्ट्रा जो फाइनेंशियल बर्डन है वो कम हो जाएगा. तो मेरा ख्याल भी यही है कि प्राइमरी हेल्थ केयर और इसके अलावा जो मुख्तलिफ जो है सेहत सहूलत प्रोग्राम है, ये बड़ा अच्छा इकदाम है मौजूदा गवर्नमेंट का. ये भी इंशाल्लाह इससे लोगों को क्विक रिलीफ मिलेगा और आने वाले दिनों में इंशाल्लाह आप देखेंगे कि
محکمہ صحت میں بہت بہتری نظر آئے گی. اور ایک اور چیز کہ جو ہمیں سب سے زیادہ وہ چیز فیس کرنی پڑتی ہے کہ لو کوالٹی کی جو میڈیسنز ہوتی ہیں، جعلی ادویات اور وہ سب کچھ میڈیا پہ ہر دوسرے دن ہمیں وہ کرنا پڑتا ہے. اچھا، اس میں میڈم ایک بات سمجھنے کی ضرورت ہے کہ جتنی میڈیسن آتی ہے مارکیٹ میں نا، یہ ڈریپ میں رجسٹر ہوتی ہے. ٹھیک ہے. وہ ڈریپ جو ہے وہ پاکستان فیڈرل میں ہے. وہ ڈریپ اس میڈیسن کو رجسٹر کرتی ہے، اس کے بعد اس کو الاؤ کرتی ہے سپلائر جو ہوتے ہیں یا وینڈر جو ہوتے ہیں یا کمپنی جو مینوفیکچر کرتی ہے، ان کے پاس لائسنس ہوتا ہے. اب جب ڈریپ ان کو رجسٹر کر دیتی ہے تو اس کے بعد ہمارا اختیار تو نہیں ہوتا کہ ہم اس کو ہم اس کو کسی طریقے سے روک سکیں یا منع کر سکیں. ایسے تو اس میں بنیادی بات یہ ہے کہ آپ کو ڈریپ کی کمپوزیشن کو اور وہاں پہ کنسنٹریٹ کرنا ہوگا تاکہ وہاں پہ جو ڈرگ کی کوالٹی ہے بڑے اچھے طریقے سے چیک کی جا سکے اور جو اصل میڈیسن ہے اس کو رجسٹر کیا وہ یوزر تک پہنچ سکے. تو بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب آپ کے وقت کا. آپ نے بہت ڈیٹیل میں بتایا کہ چیلنجز کیا ہیں اور کس طرح سے کوشش کی جا سکتی ہے ان کو بہتر کرنے کی یا ان چیلنجز کو نبٹنے کے لیے، تاکہ جو ہیلتھ کیئر سسٹم ہے جگہ کے اندر آلریڈی اچھا کام کر رہا ہے لیکن مزید اچھا ہو سکے گا. یہ تھے ڈاکٹر آفتاب ڈی جی ہیلتھ آزاد کشمیر، جو بات کر رہے تھے کہ کس طرح سے ہم امپروومنٹ لا سکتے ہیں، ریولیوشنائز کر سکتے ہیں جو جگہ کا ہیلتھ ڈپارٹمنٹ ہے. کہیں نہ کہیں لیکنگز ہیں، لیکن وہی بات ہے کہ 100% ایفیشینسی کے ساتھ تو کوئی بھی ڈپارٹمنٹ کام نہیں کر سکتا، لیکن کوشش کرنی چاہیے کہ جتنا ہو سکتا ہے عوام کو ڈلیور کریں اور فیسیلیٹیٹ کر سکیں ان کو. اسی کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت، ملتے ہیں اگلی پوڈ کاسٹ میں. اللہ نے کے بعد.